खूबसूरत हदीस है सही इब्न हिबान की हदीस नंबर 5685। अन-नुअमान बिन बशीर क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजअलू बैनकुम व बैनल हरामी सुत्रतन मिनल हलाली मन फ़अल ज़ालिका इस्तबरअ लिइर्ज़िही व दीनिही। मेक बिटवीन योरसेल्फ एंड द अनलॉफुल अ बैरियर ऑफ व्हाट इज लॉफुल। अपने दरमियान और अनलॉफुल चीज़ों के दरमियान एक जगह आप हैं, जैसे आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है, बाड़ लगी हुई है, उस साइड पे हराम है, इस साइड पे हलाल है। तो अपने दरमियान एक बाड़ लगा लो, हराम से बैरियर ले आओ, अपने आप को महफूज रखो। जिस बंदे ने एक्सपोज किया हुआ अपने आप को दिन रात हराम से, तो वो तो फिर गया। बाड़ लगाने से क्या मुराद है कि भाई जिन चीज़ों की वजह से तुम हराम की तरफ जा रहे हो उनको अवॉइड करो, बीच में एक बाड़ लगाओ। Whoever does so will clear himself in regard to his honor and his religion। जो कोई भी ऐसा करेगा वो अपने ऑनर को भी बचा लेगा, अपने दीन को भी बचा लेगा। लेकिन जो कोई केयरलेस होगा, बाढ़ ही नहीं लगाई। मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि सूरह कहफ में एक बहुत बड़ा फितना मेंशन्ड है। क़यामत के करीब एक बहुत बड़ा फितना आने वाला है। क्या है वो फितना? सूरह कहफ में मेंशन्ड है, याजूज माजूज। अब अल्लाह ने किसी भी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन इतनी डिटेल में नहीं बताई, इवन काबा की कंस्ट्रक्शन इतनी डिटेल में नहीं है कुरान में जितनी याजूज माजूज की दीवार। क्या कहा अल्लाह ने कि ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि जाओ लोहा लेकर आओ, तांबा लेकर आओ, कॉपर लेकर आओ, आयरन लेकर आओ। फिर पूरा तरीका बताया कि किस तरह उन्होंने बनाई वो दीवार। क्यों बता रहे हैं अल्लाह ताला? इस पे उलमा ने एक बड़ा ज़बरदस्त नुक्ता बयान किया। उन्होंने कहा है जितना बड़ा फितना उतनी ज़्यादा प्रेपरेशन, उतनी बड़ी दीवार। समझ आ रही है आपको बात? याजूज माजूज से बचना है तो आम दीवार नहीं बनेगी, कंक्रीट की दीवार नहीं है। कॉपर और आयरन, आपकी सोच है ये क्या मिक्सचर होता है, ये पूरा एलॉय है। तो हम कैसे हिफाजत करते हैं अपनी आपके सामने? हमने अपने आप को खुला छोड़ा हुआ है, हमने अपनी नज़र को खुला छोड़ा हुआ है। फिर बाद में हम कहते हैं हम हराम में पड़ गए, बाद में हम कहते हैं हमसे गुनाह हो गया। तो जितना बड़ा फितना उतनी बड़ी हिफाजत, उतनी बड़ी वॉल आगे लगेगी। तो उस वॉल को बनाएं। Whoever does so, वो ऑनर को भी बचा लेगा, अपने दीन को भी बचा लेगा। A shepherd who grazes near the side of a sanctum will nearly fall into it। कितनी खूबसूरत बात है कि वो शेफर्ड जो अपनी बकरियों को या खुद उस जगह फिर रहा है जो बाउंड्री के करीब है, तो कभी ना कभी वो बाउंड्री से दूसरी साइड पे चला जाएगा। तो बाउंड्री पे ना रहो, दूर रहो। हम बाउंड्री पे रहेंगे तो कभी ना कभी हमारा दिल करेगा कि नहीं, लेट्स गो इनटू इट, लेट्स फॉल इनटू इट। यही वजह है हम गुनाहों की तरफ जाते हैं, क्योंकि हम बाउंड्री पे रहते हैं और वो भी हम एहसान जतलाते हैं बाउंड्री पे रह के अल्लाह पे कि मैं बहुत बड़ा काम कर रहा हूँ। Verily every king has a sanctum and the sanctum of Allah is his prohibition। हर बादशाह का एक सैंक्टम, एक सैंक्टिटी है, और अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला का सैंक्टम क्या है? उसकी हुदूद जो उसने आपके लिए डिफाइन कर दी और आपने फॉलो करने। वला तक़रबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब भी ना जाओ। अल्लाह की सैंक्टिटी है, अल्लाह ताला की बाउंड्री है। करीब ना जाने से मुराद यही है कि वो हरकतें ही ना करो, वो चीज़ों की तरफ ही मत जाओ जो अल्टीमेटली तुम्हें उधर लेकर जाएंगे। ह्यूमन नेचर है, इंसान फिसलता है। तो ये हदीस बहुत ही ज़बरदस्त हदीस है विद रिगार्ड्स टू एक्टिंग ऑन द हुदूदुल्लाह। जो कोई अल्लाह की हुदूद को बहुत सीरियस लेगा, बच कर ज़िंदगी गुजारेगा। जैसे मैं अमेरिकन कंपनी में जब काम करता था, हमारी ट्रेनिंग हुई, मैनेजमेंट ट्रेनिंग, उसमें हमें एक फ़िलासफ़ी पढ़ाई उन्होंने, ज़ीरो इंसिडेंट फ़िलासफ़ी। वो फ़िलासफ़ी पढ़ के मैं हैरान रह गया कि देखें ये रियल लाइफ में कितने केयरफुल होते हैं गोरे। वो फ़िलासफ़ी ये थी, ज़ीरो इंसिडेंट फ़िलासफ़ी, कि आप सब वर्कर्स ने जो भी ट्रेनिंग वहाँ पे ले रहे थे, आपने जैसे ही एक्सीडेंट का चांस भी देखना है, आपने उसे रिपोर्ट करना। और मज़हक़ा खेज़ तरीके से वहाँ रिपोर्टिंग होती थी, लेकिन वो करते थे। मिसाल के तौर पे अब मैं जहाँ पे काम करता था वहाँ पे वेल्डिंग भी होती थी, वहाँ पे कंक्रीट भी होती थी, वहाँ पे मेटल के पीसेस भी गिरते थे, वहाँ पे पानी स्पिल हुआ होता था, कीचड़ होती थी, फील्ड एरिया था। तो गोरे इतने केयरफुल हैं एक्सीडेंट्स के बारे में, ज़ीरो इंसिडेंट फ़िलासफ़ी के इतने कायल हैं कि थोड़ी सी कीचड़ होती थी वो उसको बैरिकेड कर देते थे चारों तरफ से कि कोई अंदर ही ना जाए।
کیونکہ کل کو اندر جائے گا, پھسلے گا, گرے گا, ٹانگ ٹوٹے گی, کل کو مسئلہ ہوگا, ہمارے لیے مسئلہ ہوگا. تھوڑی سی ہوا چلی, طوفان نہیں آیا, تھوڑی سی ہوا چلی, سارا کام روک دیا. کیونکہ وہ اونچی اونچی کرینز ہوتی ہیں, آپ کو پتہ ہے, بومز ہوتے ہیں اونچے اونچے, تو وہ کرین طوفان میں اگر چل رہی ہے, اس کو لوور نہیں کیا تو وہ ہل کے پتہ نہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. ابھی ایکسیڈنٹ ہوا نہیں, تھوڑی سی ہوا چلی, کام روک دیا کہ نہیں. تو جب وہ کریں تو وہ انٹیلیجنس ہے. اور جب اسلام کہے کہ قریب بھی نہیں جانا تو ہم اعتراض کرتے ہیں کہ یہ کیا, اسلام میں ہر چیز حرام ہے, یہ بھی حرام ہے, وہ بھی حرام ہے. وہ اپنے لیے اتنی چیزیں حرام کر لیتے ہیں سکسیڈ کرنے کے لیے, ڈیفرڈ گریٹیفائڈ پیٹرن لگاتے ہیں, گریٹیفیکیشنز کو ڈیفر کرتے ہیں تاکہ میں سکسیڈ کروں. لیکن وہی چیز جب اسلام کہتا ہے تو ہم اللہ پہ اعتراض کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں یہ کیا, ہر چیز حرام ہے دین میں. تو اسلام سے بڑا زیرو انسیڈنٹ فلسفی کا اور کون قائل ہے کہ بھائی وہ چانس ہی نہ دو جس سے ایکسیڈنٹ ہو, سیدھی سی بات. تو حدود اللہ کو پامال کرنا وہ ہمارے لیے ہی مصیبت بنے گا, وہ ہمارے لیے ہی مسئلہ بنے گا, اور حدود اللہ کو فالو کرنا وہ ہمارے لیے بینیفیشل ہوگا. اور لاسٹ حدیث انشاءاللہ اس کے بعد مغرب پڑھتے ہیں. The messenger of Allah صلی اللہ علیہ وسلم said, whoever seeks the pleasure of Allah by the displeasure of people, Allah will suffice him against the people. جو کوئی لوگوں کی ناراضگی مول لے کے اللہ کو راضی کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے ایجنڈوں سے, لوگوں کے ان سے میکنیشن سے, ان کی سازشوں سے اس کو بچاتا بھی ہے, اور عنقریب اللہ لوگوں کو بھی اس سے خوش کر دیتا ہے. لیکن whoever seeks the pleasure of people by the displeasure of Allah, Allah will leave him to the patronage of people. پھر اللہ اسے کہتا ہے کہ اب تم اور لوگ جانیں, تم نے لوگوں کو پلیز کرنا ہے مجھے چھوڑ کے, تو پھر ٹھیک ہے, اب تم خود ہی اپنے مسئلے حل کرو. اور ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو پلیز کرتے ہیں اللہ کو ڈسپلیز کر کے. لوگ حرام کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہم بھی کریں گے. لوگ حرام کو فالو کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں, اللہ نے کچھ اور کہا ہے, اٹس اوکے, ہم لوگوں کو فالو کریں گے. تو پیئر پریشر بہت بڑی چیز ہے, بہت مسئلہ ہے پیئر پریشر ہماری جنریشن کا. کیونکہ وی جسٹ وانٹ ٹو بی نون, ہمیں خواہش ہوتی ہے کہ میرا بھی ایک نام ہو, میں بھی کوئی کام کروں. اس کے لیے پھر ہم بہت سے حرام کام کرتے ہیں, اس کے لیے پھر ہم بہت سی چیزیں کرتے ہیں, اور وہ چیزیں الٹیمیٹلی ہمیں حرام کی طرف لے جاتی ہیں. تو یہ حدیث یاد رکھیے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ڈسپلیز کریں گے تو پھر اللہ ہمیں لوگوں کے حال پہ چھوڑ دے گا, اور پھر لوگ ذلیل کریں گے, لوگوں سے پھر ضلالت ملے گی. کچھ دیر بعد وہی لوگ نے آپ کو چھوڑ دینا. یہی زندگی کا تجربہ ہے. جن کو آپ نے اللہ کو چھوڑ کے خوش کیا تھا, کچھ دیر بعد انہوں نے آپ کو چھوڑ دینا, انہوں نے السلام علیکم کر دینا. تو یہ لیسن آفٹر لیسن اللہ تعالیٰ سنسیئر, سب سے سنسیئر بینگ ہماری لائف میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے. اس لیے ٹو اگنور سچ اے بینگ اینڈ ٹو ڈسپلیز سچ اے بینگ از فولشنس. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو پلیز کرنے والا بنا دے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں یہ جو ایٹریبیوٹس میں نے آپ کو بتایا سورہ توبہ کے, یہ سارے ایٹریبیوٹس اللہ تعالیٰ ہم میں ڈال دیں. اور اس کے لیے ظاہر ایفرٹ ہے, اس کے لیے بہت زیادہ آپ کو نفس مارنا پڑے گا, من مارنا پڑے گا, روٹین چینج کرنی پڑے گی, لائف سٹائل چینج کرنا پڑے گا. ایسے ہی نہیں ہو جائے گا. تو اس کے لیے آپ ریڈی ہو جائیں مینٹلی. پورا ویک ہے آپ کے پاس, ان ایٹریبیوٹس کو اپنے اندر لانے کی کوشش کیجئے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.